अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं एहतिसामुल हक। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। चीनी सदर शी जिनपिंग चीन वस्ती एशिया समिट की सदारत करेंगे। चीन में अमरीकी सफीर से चीनी वजीर खारजा छिनगोंग की मुलाकात। चीन के रियासती काउंसलर और वजीर दिफा ली शोंगफू की पाकिस्तानी बहरिया के चीफ ऑफ स्टाफ एडमिरल अमजद खान नियाजी से मुलाकात। अब खबरें तफसील के साथ। चीन के सदर मुमलिकत शी जिनपिंग ने 8 मई को बीजिंग के अजीम अवामी हॉल में 10वीं वर्ल्ड ओवरसीज चाइनीज एसोसिएशन फ्रेंडशिप कॉन्फ्रेंस में शरीक नुमाइंदों से मुलाकात में दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में मुकीम चीनियों के साथ नेक तमन्नाओं का इजहार किया। इस मौके पर सीपीसी के सियासी ब्यूरो के रुकन और सेंट्रल यूनाइटेड फ्रंट वर्क डिपार्टमेंट के सरबराह शी थाईफिंग ने इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए निशानदही की कि समंदर पार चीन को दुनिया से जोड़ने के लिए एक पुल का किरदार अदा करते हैं। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि समंदर पार चीनी आलमी अमन और चीन की गैर मुल्की दोस्ती को फ़ाल तौर पर फ़रोग़ देने, आलमी तरक्की, जीत जीत और सूदमंद ताउन को फ़रोग़ देने, चीन के गैर मुल्की तबादलों और तहजीबों के माबैन बाहमी फ़ायदे के फ़रोग़ के लिए मिलकर काम करेंगे ताकि चीनी कौम के अजीम अहया और इंसानियत के हमनसीब मुआशरे की तामीर के सफ़र में एक नया बाब लिखा जा सके। चीन की वजारत खारजा की तर्जुमान हुआ छुनयिंग ने बताया कि चीन वस्ती एशिया समिट 18 से 19 मई तक चीन के सूबे शानशी के शहर शियान में मुनक्किद होगी। चीनी सदर शी जिनपिंग इस समिट की सदारत करेंगे। काज़िक सदर कसीम जमूर तोक़ियोफ, किर्गिज़ सदर सुदैर जापरोफ, ताजिक सदर इमाम अली रहमान, तुर्कमानिस्तान के सदर सरदार बुर्दी मोहम्मदोफ, उज़्बेकिस्तान के सदर शौकत मिर्ज़ोयोफ दावत पर इस समिट में शिरकत करेंगे। चीन की वजारत खारजा की तर्जुमान हुआन छुनयिंग ने 8 मई को ऐलान किया कि चीनी सदर शी जिनपिंग की दावत पर काज़ाकिस्तान के सदर कसीम जमूरोत तोक़ियोफ, किर्गिस्तान के सदर सुदैर जापरोफ, ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली रहमान, तुर्कमानिस्तान के सदर सरदार बुर्दी मोहम्मदोफ और उज़्बेकिस्तान के सदर शौकत मिर्ज़ोयोफ 16 से 20 मई तक चीन का सरकारी दौरा करेंगे। चीन की वजारत खारजा के तर्जुमान वांग विनबिन ने 8 मई को यौमिया न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा कि चीन के सदर मुमलिकत शी जिनपिंग 18 और 19 मई को चीन के सूबे शानशी के शहर शियान में मुनक्किद होने वाली चीन वस्ती एशिया समिट की सदारत करेंगे। उन्होंने कहा कि चीन और वस्ती एशिया के 5 ममालिक के दरमियान सिफारती ताल्लुकात के क़याम के 31 सालों में ये पहली मरतबा है कि 6 ममालिक के सरबराहान मुमलिकत समिट मुनक्किद कर रहे हैं। इजलास के दौरान शी जिनपिंग अहम खिताब करेंगे। तमाम शुरका वस्ती एशिया के साथ चीन के ताल्लुकात और इसकी तरक्की का जायज़ा लेंगे और चीन वस्ती एशिया मैकेनिज़्म की तामीर और मुख्तलिफ शोबों में ताउन नीज़ मुश्तरका दिलचस्पी के अहम बैनुल अक़वामी और इलाक़ाई उमूर पर तबादला ख़याल करेंगे। इलावा अज़ीं सरबराहान मुमलिकत अहम सियासी दस्तावेज़ात पर दस्तखत भी करेंगे। तर्जुमान ने इस यकीन का इजहार किया कि तमाम फरीकों की मुश्तरका कोशिशों से ये सरबराही इजलास चीन वस्ती एशिया ताल्लुकात का नया खाका तैयार करेगा और बाहमी ताउन के एक नए दौर का आगाज़ करेगा। चीन के रियासती काउंसलर और वजीर खारजा छिनगोंग ने 8 मई को चीन में अमरीकी सफ़ीर निकोलस बर्न्स से बीजिंग में मुलाकात की। इस मौके पर छिनगोंग ने कहा कि चीन अमरीका ताल्लुकात न सिर्फ चीन और अमरीका बल्कि पूरी दुनिया के लिए बहुत अहमियत के हामिल हैं। गुज़श्ता साल नवंबर में चीनी सदर मुमलिकत शी जिनपिंग और सदर बाइडन ने बाली में कामयाब मुलाकात की थी और दोनों सुदूर अहम इत्तेफाक राय पर पहुंचे थे। ताहम इसके बाद से अमरीका की जानिब से गलत अफ़ाल व अक़वाल ने चीन और अमरीका के ताल्लुकात पर मनफी असरात मुरत्तब किए, जिससे फ़रीक़ैन के दरमियान तयशुदा मुज़ाकरात और ताउन के एजेंडे में खलल पड़ा है और दोनों ममालिक के ताल्लुकात को एक बार फिर सर्दमहरी का सामना है। छिनगोंग ने कहा कि इस वक्त सबसे अहम काम चीन अमरीका ताल्लुकात को मुस्तहकम करना है, जो दोनों ममालिक के दरमियान सबसे बुनियादी इत्तेफाक राय होना चाहिए। उन्होंने कहा कि चीन बाहमी एहतराम, पुरअमन बकाए बाहमी और सूदमंद ताउन के उसूलों के मुताबिक चीन अमरीका ताल्लुकात चाहता है और उम्मीद है कि अमरीका इन ताल्लुकात को मुश्किलात से निकाल कर दुरुस्त समत पर वापस लाएगा।
شنگونگ نے مزید کہا کہ امریکہ کو یہ رویہ اختیار نہیں کرنا چاہیے کہ ایک جانب چین کے ساتھ رابطے برقرار رکھنے کا اظہار کرے اور دوسری جانب چین کو دباؤ میں لینے اور رکاوٹیں ڈالنے کا سلسلہ جاری رکھے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ کو چین کے اقتدار اعلیٰ، سلامتی اور ترقیاتی مفادات کو نقصان پہنچانا بند کرنا ہوگا اور خاص طور پر امور تائیوان کو درست انداز میں دیکھنا ہوگا۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ امریکی سفیر چین اور امریکہ کے درمیان تعلقات میں تعمیری سوچ کے ساتھ ایک پل کا کردار ادا کریں گے۔ چین کے ریاستی کونسلر اور وزیر دفاع لی شانگ فو نے 8 تاریخ کو بیجنگ میں پاکستانی بحریہ کے چیف آف اسٹاف ایڈمرل امجد خان نیازی سے ملاقات کی۔ لی شانگ فو نے کہا کہ چین کے صدر مملکت شی جن پھنگ چین پاکستان تعلقات کو بہت اہمیت دیتے ہیں اور انہوں نے گزشتہ سال پاکستانی وزرائے اعظم سے 3 بار ملاقات کی۔ دونوں افواج کے درمیان تعلقات دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کا ایک اہم حصہ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ چین اور پاکستان کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون کے اچھے نتائج برآمد ہوئے ہیں اور دونوں بحری افواج کے درمیان تعاون بھی مستحکم ہوا ہے۔ لی نے کہا کہ فریقین کے درمیان فوجی تبادلوں میں نئے شعبوں کو وسعت دینا چاہیے اور تعاون کو مزید بڑھا کر خطے کی سلامتی اور مفادات کے تحفظ کے لیے مل کر کام کرنا چاہیے۔ 8 تاریخ کو چین کی وزارت خارجہ کی یومیہ پریس کانفرنس میں ایک سوال کے جواب میں چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان وانگ وینگ بین نے کہا کہ 24 سال پہلے 7 مئی 1999 کو امریکہ کی قیادت میں نیٹو کی یوگوسلاویہ میں چینی سفارت خانے پر بمباری میں 3 چینی صحافیوں کی ہلاکت اور 20 سے زائد چینی سفارتکاروں کے زخمی ہونے کے وحشیانہ واقعے کو چینی عوام کبھی نہیں بھولیں گے۔ وانگ نے کہا کہ چند اعداد و شمار کے مطابق 2001 کے بعد سے نیٹو کی طرف سے شروع کی گئی اور اس میں حصہ لینے والی جنگوں کے نتیجے میں لاکھوں افراد ہلاک اور کروڑوں افراد بے گھر ہوئے۔ وانگ نے نشاندہی کی کہ نیٹو نے حالیہ عرصے میں ایشیا پیسیفک میں مشرق کی طرف بڑھنا جاری رکھا ہے، تصادم کو ہوا دی ہے اور علاقائی امن و استحکام کو نقصان پہنچایا ہے۔ وزارت خارجہ کی ترجمان نے کہا کہ امریکہ کی سربراہی میں نیٹو کو اپنے کیے گئے جرائم پر سنجیدگی سے غور کرتے ہوئے سرد جنگ کی فرسودہ ذہنیت کو مکمل طور پر ترک کرنا چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ نیٹو کو علاقائی تنازعات کو بڑھانا اور ممالک میں علیحدگی پیدا کرنا بند کرنا چاہیے اور حقیقی معنوں میں یورپ اور دنیا میں امن، استحکام اور طویل مدتی استحکام کے فروغ میں کردار ادا کرنا چاہیے۔ رواں سال کے آغاز سے چین بڑے پیمانے پر پون بجلی کے فوٹو وولٹک اڈوں، بڑے پن بجلی کے منصوبوں اور پمپڈ اسٹوریج کی تعمیر کو فروغ دے رہا ہے اور قابل تجدید توانائی کی ترقی کا اچھا آغاز ہوا ہے۔ چین کے قومی محکمہ توانائی کے مطابق پہلی سہ ماہی میں ملک بھر میں 10.4 ملین کلو واٹ کی نئی پون بجلی گرڈ میں شامل کی گئی ہے، جس میں سے 9.89 ملین کلو واٹ آن شور پون بجلی اور 5,10,000 کلو واٹ آف شور پون بجلی شامل ہے، جبکہ ملک کی نئی نصب شدہ صلاحیت کا 67.7% شمال مشرقی، شمال مغربی اور شمالی علاقوں میں ہے۔ پہلی سہ ماہی میں پون بجلی کے استعمال کی اوسط شرح 96.8% تھی، جو پچھلے سال کی اسی مدت کے برابر تھی۔ پون بجلی پر 24.9 بلین یوان کی سرمایہ کاری مکمل کی گئی، جس میں سال بسال 15% کا اضافہ ہے۔ چین کا دوبارہ قابل استعمال تجرباتی خلائی جہاز، جسے چین کے چیوچوان سیٹلائٹ لانچ سینٹر سے کامیابی کے ساتھ لانچ کیا گیا تھا، 276 دن مدار میں رہنے کے بعد 8 مئی کو کامیابی کے ساتھ مقررہ لینڈنگ سائٹ پر اتر گیا۔ اس تجربے کی مکمل کامیابی چین کی دوبارہ قابل استعمال خلائی جہاز ٹیکنالوجی کی تحقیق میں اہم کامیابی اور پیش رفت کی علامت ہے، جو مستقبل میں خلا کے پرامن استعمال کے لیے زیادہ آسان اور سستا ذریعہ فراہم کر سکتی ہے۔ عرب لیگ کے وزرائے خارجہ کے اجلاس نے 7 تاریخ کو قرارداد کے مسودے کی منظوری دیتے ہوئے شام کی عرب لیگ کے لیے رکنیت کی بحالی پر اتفاق کیا اور اسی دن سے شامی حکومت کے وفد کی عرب لیگ کی کونسل سمیت تمام تنظیموں اور اداروں کے اجلاس میں شرکت کی اہلیت کو بحال کر دیا گیا۔ عرب لیگ کے سیکرٹری جنرل احمد ابو الغیت نے کہا کہ عرب لیگ میں شام کی واپسی شامی مسئلے کے حل کا آغاز ہے اور آئندہ مزید چیلنجز سے نمٹنا ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ عرب لیگ شامی مسئلے کے جامع حل کے لیے کثیر الجہتی کمیٹی قائم کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ عرب ممالک کے مشترکہ مفادات کے لیے شامی مسئلے کو نظر انداز نہیں کیا جانا چاہیے۔
اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں. مزید خبروں، تجزیوں اور تبصروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ urdu.cri.cn.